अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं द डिफरेंस बिटवीन कॉपी राइटिंग एंड कंटेंट राइटिंग। बहुत लोगों को एक कन्फ्यूजन है कि मुझे अगर एक फॉर्म ऑफ राइटिंग आती है तो मुझे हर तरह की फॉर्म ऑफ राइटिंग आती है, बट देयर इज़ अ बिग डिफरेंस बिटवीन कॉपी राइटिंग एंड कंटेंट राइटिंग। सो कॉपी राइटिंग क्या है और कंटेंट राइटिंग क्या है, आज हम इसको थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। कंटेंट राइटिंग इज मोस्टली अ फॉर्म ऑफ राइटिंग which is mostly being used for educating someone, for entertaining someone, या अगर इसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखें तो जो भी इंफॉर्मेशनल कंटेंट हो, किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही हो, उसको हम कंटेंट राइटिंग कहते हैं। On the other hand, copywriting is a form of writing which is being used to persuade something, किसी को कन्विंस करने के लिए, किसी चीज़ को सेल करने के लिए, तो इसको कॉपी राइटिंग कहा जाता है। अब अगर हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करें कि कंटेंट राइटिंग के फिर कौन कौन से फॉर्म ऑफ राइटिंग, क्या क्या कंटेंट राइटिंग में आता है, तो द फर्स्ट थिंग इज ब्लॉग। फॉर एग्जांपल, आपने किसी चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए, किसी टेक्निक को बताने के लिए कोई ब्लॉग लिखा हुआ है, तो वो कंटेंट राइटिंग में आता है। फॉर एग्जांपल, दिस ब्लॉग on one of our website is how to write a good review for a roofing company. So एक complete guide है review लिखने का, तो this can be described as content writing. Another content writing का जो एक और फॉर्म हो सकता है, that is white paper. वाइट पेपर हमेशा किसी भी प्रोडक्ट, किसी भी सर्विस के, किसी भी चीज़ को बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए वाइट पेपर्स का इस्तेमाल होता है। फॉर एग्जांपल, दिस Bitcoin white paper written by Satoshi Nakamoto before before starting Bitcoin, या before the release of Bitcoin, या Bitcoin जब इन्वेंट हुआ या जब से उसके ऊपर काम स्टार्ट हुआ, तो ये सतोशी नाकामोटो ने उसको बहुत डिटेल में डिस्कस करने के लिए ये वाइट पेपर बनाया। तो दिस इज सम हाउ लाइक रिसर्च पेपर, बट डिटेल में बताने का कि बिटकॉइन है क्या, किस तरीके से काम करता है। या अनदर फॉर्म ऑफ कंटेंट राइटिंग इज ई बुक्स, क्योंकि वाइट पेपर्स भी टेक्निकली ई बुक्स ही होते हैं, बट एक शॉर्ट वर्जन ऑफ ई बुक्स होते हैं, तो उसको भी कंटेंट राइटिंग के टाइप्स में कहा जाता है। उसके अलावा ट्यूटोरियल्स मोस्टली वीडियो कंटेंट आता है, लेकिन अगर हम राइटिंग में ट्यूटोरियल्स को देखें तो वो कंटेंट या वो ब्लॉग्स जो बहुत डिटेल में लिखे गए हों, बहुत बड़ी चीज़ को एक्सप्लेन कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, मोस्ट ऑफ द ब्लॉग्स बाय ब्रायन डीन आर आर ट्यूटोरियल्स। जैसे ये एक ब्लॉग है अबाउट 200 रैंकिंग फैक्टर्स ऑफ गूगल, तो ये बहुत ज़्यादा डिटेल्ड है, ये बहुत ज़्यादा इन डेप्थ है, इसके बारे में हर चीज़ बहुत ज़्यादा डिटेल में बयान की गई। इसके ऊपर पूरा पूरा एक बुक लिखा जा सकता है। तो दिस कैन ऑल्सो बी डिस्क्राइब्ड एज कंटेंट राइटिंग, क्योंकि इंफॉर्मेशनल कंटेंट है। उसके अलावा ईमेल न्यूज़लेटर आ गए, न्यूज़ आर्टिकल्स आ गए, केस स्टडीज़ आ गए, किसी भी फॉर एग्जांपल केस को एक्सप्लेन करने के लिए। फॉर एग्जांपल, दिस केस स्टडी ऑफ आवर्स अबाउट how we ranked one of our roofing client, तो वो इस चीज़ के बारे में है। तो दिस कैन बी टर्म्ड एज कंटेंट राइटिंग। या सोशल मीडिया पोस्ट्स, अब सोशल मीडिया पोस्ट जो है, मैंने कॉपी राइटिंग में भी लिखा हुआ है, मैंने कंटेंट राइटिंग में भी लिखा हुआ है, तो दिस कैन बी लाइक बोथ। कुछ पोस्ट ऐसे होते हैं जो कि आप किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिसमें आप किसी चीज़ को सेल कर रहे होते हैं, तो दोनों हो सकते हैं। और इसके अलावा एड्स हमेशा कॉपी राइटिंग की कैटेगरी में आती हैं। एड्स की जो कॉपी होती है वो कॉपी राइटिंग की कैटेगरी में आती है। जैसे सोशल मीडिया के एड्स हो गए, पीपीसी के एड्स हो गए, वो सारे कॉपी राइटिंग में आते हैं, क्योंकि आपने किसी को कन्विंस करना है टू सेल समथिंग, टू विजिट अ पेज में भी,
تو اس کے اندر جو لینڈنگ پیجز کا استعمال ہوتا ہے وہ بھی کاپی رائٹنگ میں آتا ہے. فار ایگزامپل ون آف اور کلائنٹ جس کے لیے ہم نے یہ لینڈنگ پیج بنایا، تو اس میں ٹوٹلی سارے ورڈز جو ہے وہ کنونس کرنے کے لیے ہیں. کال ٹو ایکشنز اس میں یوز ہو رہے ہیں، اس میں فارمز یوز ہو رہے ہیں، اس میں اس کمپنی کی انفارمیشن بتائی جا رہی ہے، اس پروڈکٹس کی، ان سروسز کی انفارمیشن آ رہی ہے. تو دس از ایکچولی کاپی رائٹنگ. اس کے علاوہ فار ایگزامپل پروڈکٹ پیجز آ گئے، کسی بھی پروڈکٹ کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرنے کے لیے، اس کو بھی ہم کاپی رائٹنگ میں لکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ویب سائٹ کی جو سیلز کاپی ہوتی ہے، کہ ویب سائٹ میں آپ کا فار ایگزامپل ہوم پیج آ گیا، اس میں آپ ظاہر ہے کسی کو آپ کنونس کر رہے ہیں کہ وہ آپ سے آپ کا پروڈکٹ یا آپ کے سروسز جو ہے وہ بائی کریں، تو وہ بھی کاپی رائٹنگ کی کیٹیگری میں آتی ہیں. سروس پیجز ہو گئے، فار ایگزامپل ون آف دس سروس پیجز، یہ بھی جو ہے وہ کاپی رائٹنگ کی کیٹیگری میں آتے ہیں. یا لوکیشن پیجز ہو گئے، یا جو ہے وہ کوئی بھی ایسے سروسز کا پیج ہو گیا. فار ایگزامپل دس از ون آف اور لوکیشن پیج، تو یہ بھی جو ہے وہ کاپی رائٹنگ کی کیٹیگری میں آتا ہے. اس کے علاوہ سیلز ای میل ہو گئے، اس کے علاوہ ایس ایم ایس ایڈز ہو گئے. تو اب ان ٹائپ کو تھوڑا سا مزید اگر ڈسکس کریں تو لینتھ جو ہے وہ زیادہ میٹر نہیں کرتا. موسٹلی کاپی رائٹنگ کی لینتھ جو ہے وہ بہت چھوٹی ہوتی ہے. اگر لینڈنگ پیج کی بات کی جائے، وہ کیونکہ اس میں لمبا فارم آ جاتا ہے، لیکن اس کے ہیڈنگز ہو گئے چھوٹا فارم ہے، اس کے ڈسکرپشنز ہو گئے چھوٹی رائٹنگ ہے. بلاگ جو ہے وہ بہت لانگ فارم کانٹینٹ میں آتا ہے. ایموشنز کی بات کی جائے تو آپ بلاگ میں یا کانٹینٹ رائٹنگ میں آپ کسی کو ایجوکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، کسی چیز کے بارے میں ایکسپلین کر رہے ہوتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ کاپی رائٹنگ میں آپ سیلز والے ایموشنز جو ہے وہ یوز کر رہے ہوتے ہیں. اگر ہم ڈسکس کریں ایس سی او کے بارے میں، تو کاپی رائٹنگ میں کاپیڈ کانٹینٹ بھی کہیں نہ کہیں رینک ہو جاتا ہے اگر آپ کی اتھارٹی ہو. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے سارا کاپیڈ کانٹینٹ ہی یوز کرنا ہے، لیکن کاپیڈ کانٹینٹ بھی یوز کیا جا سکتا ہے تھوڑا سا اگر اس میں ری رائٹنگ ہو رہی ہو. لیکن جو بلاگ رائٹنگ ہے، کاپی رائٹنگ ہے، اس میں آپ کا اپنا ریسرچ ہو تو وہ رینک ہو سکتا ہے. تو یہ ایس سی او وائز جو ہے وہ ڈفرینس ہے. تو دس از آل اباؤٹ کاپی رائٹنگ ورسز content writing. If you have any questions, please reach out to me and I would love to discuss about anything that you want help with. Thank you so much.